बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि आज ईरान ने अमेरिका का मिलियंस डॉलर का एक जदीद तरीन हथियार जो है वो तबाह कर दिया है। दोनों ममालिक के दरमियान सीज फायर के बावजूद ये एक बड़ा वाक़या पेश आया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि एक और बड़ी खबर है कि आज पाकिस्तान ने भारत के ऊपर क़यामत बर्पा कर दी। 11 जहन्नुम वासिल हो चुके हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। ईरान और अमेरिका के दरमियान जो अभी फ़िलहाल जंग के अंदर वक्फा आया हुआ है, अमेरिका की जानिब से कहा जा रहा है कि ये ईरान के लिए हमारी तरफ से जंग रोकने की या खित्ते में मुज़ाकरात की आखिरी कोशिश है और इसके बाद हम किसी किस्म का कोई भी बातचीत का रास्ता नहीं इख्तियार करेंगे, फिर हम तबाहकुन जंग से दो चार करेंगे और तबाहकुन हमले करेंगे। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि इस वक्त जो दरमियान वाला वक्फा है ये जंग बंदी का, इसमें दोनों ममालिक को, अरब ममालिक को खास तौर पे इस हवाले से बड़े इकदाम उठाने होंगे ताकि अमेरिका दोबारा ईरान के ऊपर अटैक ना करे और ईरान भी अमेरिका पे जवाबी हमला ना करे। लेकिन नाज़रीन, आपको याद है कि जब अमेरिका और ईरान के दरमियान बातचीत पाकिस्तान ने करवाई थी और मुआहिदा हुआ था तो मुआहिदे के सिर्फ 18 घंटे के बाद अमेरिका ने सीज फायर की खिलाफ वर्जी शुरू कर दी थी और ईरान के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर अटैक्स किए थे। अब भी यही कुछ चल रहा था, लेकिन अब एक बार फिर ईरान ने जब जो अरब ममालिक हैं इनकी अहम तरीन इंफ्रास्ट्रक्चर्स को, इनके एयरलाइंस को, इनकी तेल रिफाइनरीज को तबाह करने की धमकी दी है, तो उसके बाद अब अमेरिका ने दोबारा से जंग को रोका है। और अब जो खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि इस वक्त अमेरिका शरारतबाजी बिल्कुल साथ साथ कर रहा है। अभी नाज़रीन खबर यह है कि ईरान ने स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ के अंदर अमेरिका का तकरीबन $3 मिलियन का जदीद तरीन ड्रोन MQ-9 रीपर जो है उसको तबाह कर दिया है। नाज़रीन, ये पहला मौका नहीं है, इससे पहले भी ईरान की जानिब से अमेरिका के जो ड्रोन्स हैं, ख़ास तौर पे MQ-9 रीपर हैं, इनको तबाह किया गया है और काफ़ी बड़ी तादाद में ये तबाह हो चुके हैं। इस जंग के दौरान गालिबन ये चौथा से पांचवा जो MQ-9 रीपर ड्रोन है जो फिजाओं में तबाह किया गया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमेरिका चूँकि इस पूरे मामले में ये जो जदीद किस्म के ड्रोन्स इस्तेमाल कर रहा है, इन ड्रोन्स की खासियत ये होती है कि ये इंतहाई हाई एल्टीट्यूड पे परवाज करते हुए बिल्कुल रियल टाइम के अंदर जो रिपोर्ट्स हैं वो भिजवाता है अपने हेडक्वार्टर को। और अब अमेरिका जो है वो लगता है कि ईरान की कुछ नए लेवल की जासूसी कर रहा है, लेकिन ईरान की जानिब से इसको तबाह करने का दावा, उसके बाद अमेरिकी सेंटकॉम की जानिब से खामोशी इख्तियार की गई है। लेकिन आपको ये बताते चले नाज़रीन, मुमकिन तौर पर चाइना ने जो नए हथियार भेजे हैं, इसमें इस जंग में सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो है ना, ईरान अमेरिका जंग में सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा हुआ है वो चाइना को हुआ है। नाज़रीन, चाइना मैदान जंग के अंदर अपने वो हथियार आजमा रहा है जो उसने अभी बनाए हैं और उनकी कैपेबिलिटी चेक करने के लिए वो अगर फ्री में भी ये हथियार इसको ईरान को दे रहा है तो ये महंगा सौदा नहीं है, क्योंकि अमेरिका के खिलाफ ही उसने अपनी जो टेक्नोलॉजी और सलाहियतें हैं उनको रखा हुआ है, क्योंकि सुपर पावर का मुकाबला सुपर पावर से है। तो अब ताकत के मैदान में वो आसपास के मैदानों के अंदर अपने हथियारों को जो है वो जांच रहा है और अभी ये समझ आ रही है कि ये जो अभी आज ना MQ-9 रीपर ड्रोन तबाह किया गया है, इसमें मुमकिन तौर पे जो नए इनके पास जो मैन पैड किस्म के मिसाइल आए हैं उनके जरिए इनको निशाना बनाया गया जो कंधे पे रख के फायर किए जाते हैं। तो ये चीज़ें नाज़रीन अमेरिका के लिए बहुत बड़ा धचका है, क्योंकि ये जंग जारी रहती है तो अमेरिका की मज़ीद कमजोरियां जो हैं वो खुलकर सामने आएंगी और चाइना को उनसे निमटने का जो है वो अच्छा खासा मौका मिल जाएगा और उनको पता भी चल जाएगा कि अमेरिका की इन हथियारों के खिलाफ जो तैयारी है वो किस किस्म की है और किस तरह के हथियारों को वो रोक पाते हैं, किस तरह के हथियारों को वो नहीं रोक पाते हैं। चाइना ने अब यूं समझ लीजिए कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी जंग को इस वक्त जो है वो एक टेस्ट केस बनाया हुआ है और एक एक्सपेरिमेंट जो है वो यूं कह लीजिए कि इस जंग के अंदर चल रहा है चाइनीज हथियारों का। दूसरी तरफ आपको ये भी बताते चलें कि जो ईरान है
وہ بھی کچھ فلیکسیبلٹی دکھا رہا ہے بات چیت کے حوالے سے. وہ کہہ رہے جی کہ ٹھیک ہے ہم بات چیت کرتے ہیں, لیکن اس دوران ایران جو ہے وہ پہلے سے زیادہ طاقت کا مظاہرہ بھی کر رہا ہے کہ ہم جو ہے وہ دشمن کو یہ بتائیں کہ ہم آرام سے نہیں بیٹھے ہوئے, بلکہ ہم کل ابھی ایران کی جو پاسداران انقلاب کے سربراہ تھے, انہوں نے بیان دیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم امریکہ کی ہر دھمکی کو سیریس لیتے ہیں اور اس کے اکارڈنگ ہم اس کی تیاری کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ امریکہ نے دھمکی دے دی اور ہم خاموشی سے بیٹھ جائیں, ایسا نہیں ہوتا. ہم مکمل تیاری کرتے ہیں اس دھمکی کی اور ہم اسے سیریس لیتے ہیں. دوسری طرف ناظرین, جو سب سے اہم ترین خبر ہمارے پاس آ رہی ہے وہ پاکستان کے اندر دہشت گردوں کے پرخچے اڑانے کا سلسلہ جاری ہے. ناظرین, خبر یہ آ رہی ہے, آج ذبیح اللہ مجاہد نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی جس میں اس نے کہا جی کہ یہ جو میڈیا کے اوپر خبریں چل رہی ہیں نواز خان کے حوالے سے یا جب یہ بدخشاں کے حوالے سے, بغلان ہے, پنشیر کے حوالے سے, تو یہ جو خبریں یہ ورچوئل ہیں, یعنی کہ ان کا حقیقت میں تعلق نہیں ہے. لیکن ناظرین, گراؤنڈ ریالٹیز یہ ہیں کہ 5 اطراف سے افغانستان کے اندر طالبان کے گرد گھیرا تنگ کرتے ہوئے اٹیکس شروع کر رکھے ہیں. 5 محاذوں کے اوپر دباؤ اس وقت افغان طالبان کے اوپر جاری ہے, لیکن وہ اب جو ہے وہ میں نہ مانو والی جو انہوں نے ایک اپنی ہے وہ بنا کے رکھی ہوئی ہے. دوسری طرف ناظرین, ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہے, اور وہ یہ ہے کہ پاکستان نے آج بڑا آپریشن کیا ہے اور اس آپریشن کے اندر بڑی تعداد میں دہشت گرد جہنم واصل ہوئے ہیں. ایک تو ناظرین آپریشن جو ہے وہ ہندی خیل کے علاقے کے اندر ہوا ہے, ایک جو ہے باجوڑ میں ہوا ہے, ایک آپریشن سوات میں, اور ایک آپریشن ناظرین جو کوئٹہ ہے وہاں پہ کیا گیا ہے. اب سے تھوڑی دیر پہلے قدیر بلوچ عرف مسعود نام کا یہ بی ایل اے کا کمانڈر, جس کی تصدیق خود بی ایل اے نے کر دی ہے کہ یہ مارا گیا. یہ 2011 میں اس نے بی ایل اے کو جوائن کیا تھا. پاکستان میں متعدد کیسز کے اندر یہ دہشت گردی کے واقعات کے اندر مطلوب تھا. آج قدیر بلوچ کو بھی جہنم واصل کر دیا گیا. مجموعی طور پہ ناظرین 11 جو دہشت گرد ہیں ان کو جہنم واصل کیا گیا ہے. آپریشن جو ہے وہ جاری ہے, اور آج جو ہے وہ خود کش حملہ آور جو ہیں ان کو بھی بنو کے اندر جو حملہ کرنے کی کوشش کی گئی, جو حملہ کیا بھی گیا. لیکن ناظرین, جو خاص طور پہ جو پولیس ڈپارٹمنٹ ہے, سیکیورٹی ادارے ہیں, انہوں نے جو کوڈ کاپٹر ہے اس کے ذریعے بھاگتے ہوئے دہشت گردوں کو نہ صرف ٹریس کیا بلکہ ان کے اوپر حملہ کر کے انہیں جہنم واصل بھی کر دیا ہے. تو یہ ناظرین اس وقت ان کی صورتحال چل رہی ہے. معاملات خاصے دشوار ہیں ان کے لیے, طالبان کے لیے. طالبان اس وقت بری طرح سے ایکسپوز بھی ہو چکے ہیں پوری دنیا کے سامنے کہ یہ دہشت گردوں کی سپورٹر ہیں, جبکہ دوسری طرف یہ جو بھارت ہے اس کو بھی پتہ چل چکا ہے کہ افغانی جو طالبان ہیں یہ بہت زیادہ عرصہ سروائیو کرنے والے نہیں ہیں, اور اسی وجہ سے انہوں نے شاید کچھ رابطے بھی کیے ہیں, کچھ میٹنگز بھی کیے ہیں. ناظرین, خبر آ رہی ہے کہ انہوں نے پنچیری گروپ جو ہیں ان کے ساتھ بھی روابط کیے ہیں, اور اس کے بعد جو ریزسٹنس فورسز ہیں ان کے ساتھ رابطے اس وقت بھارت کی جانب سے جاری ہیں, کیونکہ انہیں اندازہ ہو چکا ہے کہ افغانستان سے طالبان کا بوریا بستر گول ہونے والا ہے. اب آنے والے جو نئی حکومت ہوگی ان کے تمام تر مہروں کو جو ہے وہ رام کرنے اور انہیں اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کی جائے گی. ناظرین, بہرحال پاکستان کو اس حوالے سے سختی سے کچھ معاملات جو ہیں ان کو دیکھنا چاہیے, کیونکہ پاکستان دہشت گردی کا شکار سب سے بڑا ملک ہے جو افغانستان کی دہشت گردی سے متاثر ہے, اور وہاں پہ بیٹھ کے بھارت کا اس طرح سے دندناتے ہوئے جو ہے وہ چیزیں کرنا یہ بالکل بھی ناقابل برداشت ہوتا جا رہا ہے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا.